सिलसिला आलिया नक्शबंदिया खादरिया मुजद्दिया महबूब नगर के ज़ेर एहतमाम मस्जिद जब्बार में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में लाया गया। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए नजमुल मुहद्दिसीन अल्लामा मौलाना सैयद सगीर अहमद नक्शबंदी मुजद्दी शेखुल हदीस जामिया निजामिया ने कहा कि हर साल की तरह इस साल भी उर्स शरीफ हजरत मुजद्दिद अल-अफ़सानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह के मौके पर अजीम शान हजरत मुजद्दिद अल-अफ़सानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह कॉन्फ्रेंस का इनेकाद 7 अगस्त बरोज़ जुमा बाद नमाज मगरिब बमुकाम शालीमार फंक्शन हॉल न्यू टाउन पर मुनाकिद किया जा रहा है। इस रूहानी और इस्लाही इज्तिमा की सरपरस्ती ज़ैनुल फ़ुक़हा मुफ़क्किर इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती खलील अहमद अमीर जामिया निज़ामिया और सदारत अल्लामा मौलाना डॉक्टर सैयद सबगतुल्लाह नक्शबंदी मुजद्दी फरमाएंगे, जबकि अल्लामा मौलाना ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी मुजद्दी नजमुल मुहद्दिसीन अल्लामा मौलाना सैयद सगीर अहमद नक्शबंदी मुजद्दी शेखुल हदीस जामिया निजामिया अल्लामा मौलाना सैयद शाह अजीजुल्लाह खादरी साबिक शेखुल माकुलात जामिया निजामिया के इस्लाह मौशरा जिक्र इलाही मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तसव्वुफ के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर खुसूसी खिताबात होंगे। इसके अलावा अल्लामा मौलाना सैयद शाह खज़र नक्शबंदी खादरी, अल्लामा मौलाना मिसबाहुल क़ुलूब हजरत तहसीन शाह सानी नक्शबंदी मुजद्दी और खादरी, हजरत मौलाना सैयद शाह गौस मुहिउद्दीन नक्शबंदी खादरी और दीगर बतौर मेहमान शिरकत करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस की निगरानी हाफिज इलियास नक्शबंदी इमाम मक्का मस्जिद करेंगे, जबकि हजरत मौलाना ज़बीउल्लाह की क़िरात कलाम पाक से कॉन्फ्रेंस का आगाज होगा। इसी कॉन्फ्रेंस में मदरसा अनवारुल हसनात लिल बनात के हुफ़ाज़ इकराम की दस्तारबंदी भी की जाएगी। आमतुल मुस्लिमीन से इस बाबरकत और रूहानी कॉन्फ्रेंस में कसीर तादाद में शिरकत की अपील की गई। मौलाना ने कहा कि बाद इख्तिताम शुरकाए जलसा के लिए ताम का माकूल इंतजाम रहेगा। इस सहाफती कॉन्फ्रेंस में हाफिज मोहम्मद इलियास नक्शबंदी इमाम मक्का मस्जिद, मौलाना रेहान नक्शबंदी, मौलाना बुरहान शर्फी, मौलाना इम्तियाजुर रहमान नक्शबंदी, मौलाना आसिफ अली नक्शबंदी, मौलाना इलियास नक्शबंदी, मौलाना हाफिज हसीब नक्शबंदी, मोहम्मद अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट, मोहम्मद सिद्दीक नक्शबंदी मुतवल्ली मस्जिद जब्बार के अलावा मुरीदेन सिलसिला नक्शबंदिया मोहम्मद अतीक, मोहम्मद असलम, मोहम्मद फसी, मोहम्मद असगर, मोहम्मद तौहीद, मोहम्मद इस्माइल, मोहम्मद सोहेल, मोहम्मद निसार, मोहम्मद सफ़ान और मुतक़द्दीन की कसीर तादाद मौजूद थी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन व अस्हाबिल अकरमीन। अम्मा बाद, बुजुर्गान मिल्लत, मुअज़्ज़ज़ सामईन, हाज़िरीन व नाज़रीन, सालाना 7वीं अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस बज़िमन उर्स इमाम रब्बानी हज़रत मुजद्दिद अल-अफ़सानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह के ज़िमन एक बड़ी कॉन्फ्रेंस जो महबूब नगर में 7 साल से मुनाक़िद हो रही है, ये 7वीं है, मुनाक़िद हो रही है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस साल भी को एहतमाम किया जा रहा है। 23 सफ़र 7 अगस्त बरोज़ जुमा बाद नमाज मगरिब ता इशा, मगरिब की नमाज फंक्शन हॉल शालीमार में अदा की जाएगी और जो हाज़रीन हैं उनके लिए ताम का नज़्म रहेगा। पर्दे का भी औरतों के लिए एहतमाम किया जाएगा। कि हम जो एहतमाम कर रहे हैं जलसे का या कॉन्फ्रेंस का जो एहतमाम कर रहे हैं, इस गर्ज से कर रहे हैं कि हम मौजूदा हालात को अगर हम देखें कि हालात मुसलमानों के ख़िलाफ़ चल रहे हैं। एक दौर ऐसा गुज़रा 400 साल पहले, ऐसा गुज़रा अकबर बादशाह ने दीन इलाही क़ायम किया। वो दीन इलाही को ख़त्म करने के लिए मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह ने जो कारनामा अंजाम दिया है वो बेमिसल है।
مجدد نے جو کارنامہ انجام دیا وہ بے مثل ہے. ان کی طرز پر، ان کے طریقے پر، ان کے تعلیمات کو عام کرنے کی غرض سے یہ جو جلسہ، یہ کانفرنس ہم منعقد کرتے ہیں. محبوب نگر کے سلسلے نقش بندیہ مجددیہ کے جو نوجوان ہیں محبوب نگر کے، اور دیگر سلسلے نقش بندیہ کے جتنے بھی جو ہے نوجوان ہیں، ان کی طرف سے یہ اہتمام ہوتا ہے. ماشاءاللہ بڑا اچھا اہتمام ہوتا ہے، پرسکون رہتا ہے. قراء جو آتے ہیں وہ حیدرآباد سے آتے ہیں، نعت خواں بھی منتخبہ نعت خواں ہوتے ہیں. اور اس جلسے کی جو صدارت ہوگی، اس جلسے کی صدارت محدث دکن سیدنا عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے نبیرہ، پیر طریقت حامل شریعت ڈاکٹر سید شاہ صبغت اللہ صاحب قبلہ مد ظلہ العالی، ان کی صدارت رہے گی. اور زیر سرپرستی ذیل الفقہاء مفکر اسلام حضرت اللہ مولانا مفتی خلیل احمد صاحب امیر جامع نظامیہ، یہ ان کی سرپرستی ہوگی. اور ان کے علاوہ مولانا شہنشاہ خطابت حضرت اللہ سید شاہ عزیز اللہ قادری صاحب کا خطاب ہوگا. ان کے علاوہ احقر سید صغیر احمد نقش بندی شیخ الحدیث جامع نظامیہ بھی اس کے اندر انشاءاللہ کچھ بیان کرنے کی سعادت حاصل کریں. ماشاءاللہ یہ جو سلسلہ چل رہا ہے، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس جلسے میں تشریف لائیں، اور خاص کر حیدرآباد بلکہ ہندوستان کی بڑی بڑی خانقاہوں کے جو ہے سجادہ نشین اس میں تشریف لا رہے ہیں. اور جیسا کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، حامل شریعت پیر طریقت حضرت خواجہ بہاءالدین نقشبندی صاحب قبلہ ہیں. اور ان کے علاوہ حضرت مولانا سید شاہ خضر نقشبندی قادری صاحب قبلہ سجادہ نشین نقشبند دکن حضرت سید شاہ سعد اللہ حسینی. اور ان کے علاوہ مصباح القلوب حضرت تحسین شاہ ثانی نقشبندی مجددی قادری صاحب قبلہ سجادہ نشین قطب دکن حضرت مسکین شاہ نقشبندی مجددی قادری رحمۃ اللہ علیہ. ان کے علاوہ حضرت مولانا سید شاہ غوث محی الدین نقشبندی قادری صاحب قبلہ سجادہ نشین سید محمد بادشاہ قادری نقشبندی قادری رحمۃ اللہ علیہ یہ تشریف لا رہے ہیں. آپ سے گزارش ہے، تمام مسلمانوں سے، محبوب نگر کے اطراف و اکناف رہنے والے سب سے گزارش ہے کہ اس جلسے میں شرکت فرمائیں، شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. ماشاءاللہ یہ آپ کی تشریف آوری ہمارے لیے جو ہے ہمارے لیے باعث اجر ثواب ہے. وما علینا الا البلاغ. خدا حافظ.